नहमदहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे भराओ तो भैणों, अज का कलाम हज़रत बाबा बुल्ले शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह दा है। इन्हां दा कलाम पंजाबी विच है। आप फरमाउंदे ने, पत्तियां लिखां मैं शाम नूं, पिया मैनू नज़र ना आवे। आंगन बिना डरावना, आंगन बना डरावना, कित बिद रैन वहावे। बुल्ले शाह साहब इस काफ़ी विच आशिक दी हालत दा बयान करते ने कि आशिक इलाही उहदे लई इश्क तो वड्डी होर कोई शै नहीं। पर इश्क विच बहुत सारियां अज़मैशां दा सामना करना पैंदा है। देखो, इश्क हर इंसान करता है। जिहड़ी भी चीज़, जिहड़ी भी गल साडे दिमाग च फस जाती है कि मैं एक चीज़ हासिल करनी है या मैनू इहदे नाल मुहब्बत है, प्यार है, वो साडा इश्क हुंदा है। और यह हर इंसान दे नाल है। खुदा खुद इश्क दा मंबा है, इश्क दा समुंदर है। ये अमरे रब्बी उसका हिस्सा है। इस वास्ते हर एक रूह दे विच भी इश्क रखा गया है। लेकिन गलत थां ते लग के ये दुनिया च जलील हो रहा इंसान। तो यही कहते हैं कि इश्क विच बहुत सारिया अज़मैशां का सामना करना पैंदा है तो अपने महबूब दे वल पहुँचने का कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। फिर वो कदी खत लिखता है, सुनेहा भेजता है, कदी कुछ करता है तो कदी कुछ करता है। जिवें मजनू का जिक्र आता है कि एक दिन बैठा जमीन ते लकीरां मार रहा सी तो किसी ने पूछा कि मजनू तू ये की कर रहा है? कहता मैं लैला नूं खत लिख रहा वा। एक साडे दिल की हालत हुंदी है, लैला कित्थे, मजनू कित्थे, जमीन दीयां लकीरां कित्थे। उस दिल की हालत का इजहार करने वास्ते इंसान बाहर दुनियावी चीज़ों का सहारा लेंदा है। ये सच्चा आशिक दिल की एक लगन मुहब्बत का इजहार होंदा है, चाहे मुहब्बत आशिक की मजाजी होवे या हकीकी होवे, हक तला नाल होवे या इंसान बेखुद हो जाता है, उन्हों अपनी होश नहीं रहिंदी। मेरे मुर्शिदां दा भी एक शेर है कि मोहब्बत नाम है बेताबी दिल के तसलसल का। मोहब्बत की मैं दर्शन ये निशानी लेके आया हूँ कि इंसान का दिल हर वक्त बेताब मुसलसल, जिहड़ा इश्क नहीं हुंदा हवस हुंदी है, वो वेले सिर तो बड़ा लोटपोट हुंदा है, लेकिन जो मतलब निकल जाता फिर उन्होंने इश्क की ज़रा भी होश नहीं रहिंदी। तो जिहड़ा इश्क इलाही हुंदा है, सच्चा इश्क हुंदा है, उहदा जिक्र कर रहे हैं मेरे मुर्शद भी कि मोहब्बत नाम है बेताबी दिल के तसलसल का। कि वो जिहड़ा इश्क हुंदा है उहदा तसलसल कायम रहिंदा है हर वक्त, सुते जागदे उठदे बैठदे उहदा तसलसल कायम है। मोहब्बत नाम है बेताबी दिल के तसलसल का, मोहब्बत की मैं दर्शन ये निशानी लेके आया हूँ। फिर कहते हैं कि मोहब्बत के लिए कुछ ख़ास दिल मखसूस होते हैं, हर कोई नहीं कर सकता। मोहब्बत के लिए कुछ ख़ास दिल मखसूस होते हैं। ये वो नगमा है जो हर साज पे गाया नहीं जाता। ये भी नहीं कि हर इंसान ही मोहब्बत कर लेगा, चाहे वो मुर्शद दी मोहब्बत होवे, चाहे इश्क इलाही होवे, इश्क मुहम्मदी होवे या मजाजी इश्क होवे, हर कोई ये भी नहीं कर सकता। इश्क वाला बंदा, मोहब्बत वाला बंदा अपने महबूब नूं या अपने मुर्शद नूं अपनी जिंदगी का मकसद बना लेंदा है कि मेरा गोल की है, मैं कित्थे पहुँचना है। तो अपने प्यारे नूं पाउण दी लगन विच हर वेले लगा रहिंदा है। इसी तरह शमीम कहानी का भी एक शेर है कि ज़िंदगी भी शमीम एक चमन है, मगर इस चमन की बहारों ख़ज़ां कुछ भी नहीं। वो ना आए तो समझो ख़ज़ां के हैं दिन, वो जो आए तो समझो बहार आ गई। उस महबूब ले, उस माशूक ले आशिक बहुत कुछ करता है। उहदे वास्ते वो सब कुछ हुंदा है। उहदे वास्ते दूजे तरफ देखना भी गुनाह दे विच साबित हुंदा है। एक और शेर भी है कि फूल खिले तो क्या खिले,
دل نہ کھلے بہار میں، آگ لگے بہار کو، تو جو نہیں بہار میں. کہ انسان کہندا ہے کہ یار تو بڑا پریشان ہے، چل تینوں باغ دکھاواں، کل تینوں فل دکھاواں. لیکن جڑا عاشق ہوندا ہے وہ اتنے جا کے یہی کہندا ہے کہ پھول کھلے تو کیا کھلے، دل نہ کھلے بہار میں، آگ لگے بہار کو، تو جو نہیں بہار میں. کہ اس دا محبوب بے شک وہ پھلاں وچ ہے، وہ صحرا وچ ہے، وہ پانی وچ ہے، وہ آسماناں وچ ہے. انہوں اپنے محبوب نہ غرض ہے اور کسی چیز نہ نہیں. حضرت شیخ الاسلام شیخ فتح اللہ قدس سرہ فرماندے نے کہ 3 روز سما میں رہے، ناچ گانا قوالی سنتے رہے اور 5 وقت نماز بھی ادا کرتے رہے. 3 روز کے بعد جب حال واپس وجود میں آئے تو نیچے جسم میں آئے تو خادموں نے عرض کیا کہ آپ 3 روز تک سما ہی سنتے رہے ہو. تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا مجھ سے نماز بھی ادا ہوئی ہے یا نہیں؟ عرض کیا کہ ہاں برابر 5 وقت آپ نماز بھی پڑھتے رہے ہو. فرمایا مجھ کو اس کا ہوش نہیں تھا کہ میں سما بھی سنتا رہا یا نماز بھی پڑھتا رہا. تب اس مسئلہ کی بحث پیش ہوئی کہ نماز جس میں ہوش نہ تھا ہوئی ہے یا نہیں. آخر اس کا فتویٰ شیخ محمد عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ جو خلیفہ حضرت ممدوح کے تھے پوچھا گیا. شیخ محمد عیسیٰ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا کہ نماز اصلی تو یہی تھی جو حالت بے خودی میں آپ سے ظہور پریز ہوئی. کہتے یہ نماز ہے جس کا وجود کا تعلق ٹوٹ جائے کہ میرا وجود کہاں کھڑا ہے، سما سن رہا ہے، ناچ رہا ہے، گا رہا ہے، کیونکہ اس کی روح اس مال کے کل سے ملی ہوئی ہوتی ہے، یا آواز بالحق سے یا نور کو دیکھ رہی ہوتی ہے. تو صحابہ کرام ایسی ہی نماز پڑھتے تھے کہ جیسے ایک کا مسجد گر جانا، صحابہ کرام کو نہیں پتہ لگا مسجد گر گئی ہے، نماز پڑھتے رہے باقاعدہ. سانپ اوپر گرا، کوئی پتہ نہیں کہ سانپ گرا ہے یا نہیں گرا. مسجد کو آگ لگ گئی، اپنی پگڑی کو آگ لگ گئی، دیے ہوتے تھے، بجلی نہیں ہوتی تھی، تو نہیں پتہ چلا کہ نماز میں مجھے آگ بھی لگی ہوئی ہے یا مسجد کو بھی آگ لگی ہوئی ہے. اب ہماری نمازیں بھی دیکھیں، ہمیں ہر دنیا جہان کی خبر ہوتی ہے. جہاز اوپر سے جائے گا، نماز پڑھتے پڑھتے اوپر کو دیکھیں گے کہ کون سا جہاز گیا ہے. ساتھ والا ہلے گا، دیکھیں گے کیسے نماز نیتی ہوئی ہے، کیسے ہاتھ باندھے ہوئے ہیں، کیسے پاؤں اس کے کھلے ہیں یا بند ہیں. تو بلے شاہ صاحب بھی یہی فرماتے ہیں کہ نماز پڑھا کہ تیں ول تکا مینوں کعبہ بھل گئی ہوئی، تینوں ویکھاں تیری شرح نوں ویکھاں مینوں اگلا فکر پہ ہوئی. علامہ اقبال صاحب بھی یہی کہتے ہیں کہ تو سامنے آ میں سجدہ کروں، تب لطف ہے سجدہ کرنے کا، تو اور کہیں میں اور کہیں تیرے نام کو سجدہ کون کرے. کہ دیکھ کر نماز پڑھی جائے کہ کس کی پڑھ رہا ہوں، کس کے آگے پڑھ رہا ہوں. باؤ صاحب بھی فرماؤندے نے کہ نہ ہو مومن نہ ہو کافر، نہ سجدہ دین مسیتی ہو، دم دم دے وچ مولا ویکھن جنا قضا نہ کیتی ہو. آئے دانے بنے دیوانے جنا ذات صحیح ونج کیتی ہو. میں قربان ہونا تو باہو جنا عشق بازی چن لیتی ہو. کہندے نے پھر جڑا رب نو دیکھ کے نماز پڑھدا ہے کہندے وہ مذہب تے شک کرتے ہیں. کہندے نہ وہ ہندو تے نہ وہ مومن، نہ سجدہ دین مسیتی ہو. انہاں دی اپنی مسیت ہے، وہ اپنی اکھاں دے آنسواں نال وضو کرتے ہیں، اس محراب وچ آن کے وہ نماز پڑھتے ہیں. نہ وہ ہندو نہ وہ مومن، نہ سجدہ دین مسیتی ہو، دم دم دے وچ مولا ویکھن. کہندے ہر لمحہ وہ اپنے مال کے کل نو، نور الہی نو، نور محمدی نو ویکھدے نے، تو انہاں دی کدی بھی نماز قضا نہیں ہوندی. نہ وہ ہندو نہ وہ مومن، نہ سجدہ دین مسیتی ہو، دم دم دے وچ مولا ویکھن جنا قضا نہ کیتی ہو. آئے دانے کہندے بڑے سیانے بن کے مرشداں دے قدماں چ گئے ہیں اساں. آئے دانے بنے دیوانے، جدے مرشداں دی نظر پئی دیوانے ہو گئے.
ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਾਤ ਸਹੀ ਵੰਜ ਕੀਤੀ ਹੋ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਮਾਲਕੇ ਕੁਲ ਦੀ ਜ਼ਾਤ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਸਹੀ ਤੇ ਸੱਚਾ ਮੰਨਾਇਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਮੈਂ ਕੁਰਬਾਨ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਹੂ ਜਿਹੜਾ ਇਸ਼ਕਬਾਜ਼ੀ ਚੁਣ ਲੀਤੀ ਹੋ, ਕਿ ਜਦੋਂ ਦੇਖਿਆ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 24 ਘੰਟੇ ਦਿਮਾਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਹਾ, ਸਾਹਮਣੇ ਰਿਹਾ। ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਖ ਅਬੂ ਮੁਆਲੀ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁੜ ਬਣਾਉਣੇ ਵਾਲੇ ਕੜਾਹੇ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ ਬੈਠੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹ ਦਿੱਤਾ। ਤਾਪ ਉੱਠ ਕੇ ਨੱਚਣ ਲੱਗ ਪਏ ਤੇ ਕੜਾਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਗਰਮ ਕੜਾਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁੜ ਬਣਦੇ ਵਾਲੇ ਉਬਲਦੇ ਕੜਾਹੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਪਏ, ਲੇਕਿਨ ਆਪ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਸ ਮਾਲਿਕ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਉਹ ਰਕਸ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਉਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਉਹ ਨੱਚ ਰਹੇ ਸਨ। ਆਪ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ਦੀ हदीस है, जिक्र होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज पढ़ी और मिंबर पर चढ़कर फरमाया कि मैं अभी अभी जन्नत और दोज़ख को देख कर आया हूँ। क्या ये सुन्नत रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है कि हम भी नमाज में जन्नत दोज़ख को देखें? ये भी तो सुन्नत है कि जैसे उन्होंने किया हम भी करें। नमाज में जन्नत दोज़ख का देखना, ये भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, ये भी अपनानी चाहिए। हज़रत शेख दाऊद गंगोही रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दिन मैं हज़रत शेख मोहम्मद सादिक कुदसरा रहमतुल्लाह अलैह के नमाज फ़जर में बैठे अत्तहियात पढ़ रहे थे। जब आप अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पर पहुँचे तो शहादत की उंगली उठाई और उठते ही उंगली से नूर निकला। ये है शहादत कि मैंने खुदा को देखा है, और उंगली से नूर भी निकल रहा है, और वो नूर ऐसा तलू है जो आन ही आन में मगरब मशरक़ तक फैल गया। ये तमाम दुनिया शहरों कस्बों से घूम पर फिर उसी उंगली में गुम हो गया। सहाबा कराम या उस वक्त के मुसलमान जो आज से 1400-1500 साल पहले थे, वो ये नमाज़ पढ़ते थे कि उसके वाल वाल से नूर निकलता था। जैसे ही शहादत की उंगली उठाई कि मैं शहादत देता हूँ कि मैंने अल्लाह को देखा है, अल्लाह का नूर, अल्लाह नूर समावाति व मा फिल अर्ज़, सूरत नूर में आता है। उस नूर को दिखाया भी लोगों को, देखा भी। हमारी खुश्क नमाजें, खुश्क आँखें, हम कैसे वो नमाज पढ़ सकते हैं? हम यही कहकर छोड़ देते हैं जी वो तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे, वो तो सहाबा कराम थे। वो जो सहाबा कराम थे वो मुसलमान नहीं थे। मुसलमान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में आए तो हुए। वो कोई यहूदी था, नसरानी था, कोई बुत परस्त था, कोई आतिश परस्त था, कोई सितारा परस्त था। जब उन्होंने नूर दिखाया, अपने अंदर खुदा को दिखाया, फिर ज़ौक़ दर ज़ौक़ आकर कलमा पढ़ा। और कलमा जब भी पढ़ाते थे नूर इलाही पहले दिखाते थे, जिस्म को ला करते थे, अल्लाह तक पहुँचा देते थे। आगे फरमाते हैं ख्वाजा फरीद साहब भी यही फरमाते हैं कि नीत फरीद नमाज शहूदी, हर शय में है रमज़ वजूदी, सट मलवाने जो मज़कूर। कहते ने कि तू ऐसी नीयत पढ़, ऐसी नमाज पढ़, ऐसी नीयत कर कि तू खुदा नू देखें और शहादत देवें। नीयत फरीद नमाज शहूदी, कि शहादत देने वाला बने कि मैंने खुदा को देखा है, उस नूर को देखा है। हर शय विच है रमज़ वजूदी, हर शय में अल्लाह का वजूद है, कोई चीज़ उससे खाली नहीं है। वो ज़ात इलाही है हमारे अंदर, चीज़ों में है तो ये कायम व दायम है। जैसे भी वो अपनी ताकत खींच लेगा, ये मिट्टी का ढेर है। अल्लाह ताला फरमाते हैं, हदीस कुदसी है कि जिसने मुझे तलब किया उसने मुझे पा लिया। देखो डिमांड एंड सप्लाई का कानून अटल है कि जो भी तलब करता है कि मैंने खुदा को देखना है, खुदा को पाना है, खुदा को देख कर सजदा करना है, खुदा सबब बनाता है। उसका सबबुल सबाब है, खुद ही उसने सबब भी बनाना है, सबबुल सबाब भी है, खुद ही उसने दीदार भी देना है हमें, कोई दूसरी ताकत नहीं है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जिसने मुझे तलब किया उसने मुझे पा लिया, जिसने मुझे पा लिया उसने मुझे पहचान लिया, जिसने मुझे पहचान लिया वो मेरा मुहिब हो गया, और जो मेरा मुहिब हो गया वो मेरा आशिक हो गया।
اور جو میرا عاشق ہو جاتا ہے میں اسے قتل کر دیتا ہوں۔ کیا وہ جلاد ہے؟ ہم تو یہی کہیں گے نا کہ ہماری گردن اتار دیتا ہوگا۔ ہم اس کا کہنا ماننے والے بن جاتے ہیں، ہم راضی برضا میں آ جاتے ہیں کہ جو میرا مالک کرتا ہے وہ بہتر کرتا ہے، چاہے دھوپ ہے، چھاؤں ہے، گرمی ہے، جو کچھ بھی ہے اس مالک کل کے ہاتھ میں ہے۔ ہم اس کی رضا کی چھری کے آگے ذبح ہو جاتے ہیں، وہ ہمیں قتل کر دیتا ہے کہ یہ میرا بندہ میری رضا میں آ گیا ہے، میں اسے قتل کر دیتا ہوں، اور جسے میں قتل کر دیتا ہوں اس کا خون بہا مجھ پر لازم ہے کہ اس کی جو دیت ہے، قیمت ہے خون کی، کہتے میں ادا کرتا ہوں۔ کہتے کیسے کرتا ہوں؟ میں خود اس کا ہو جاتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں اس بندے کا میں خود ہو جاتا ہوں۔ تو اللہ کے عاشق اس طرح اپنے اللہ کو ٹھگ لیتے ہیں۔ علامہ اقبال بھی یہی کہتے ہیں، تو سامنے آ میں سجدہ کروں تب لطف ہے سجدہ کرنے کا، تو اور کہیں میں اور کہیں تیرے نام کا سجدہ کون کرے؟ ہم نے اللہ خود لکھ لیا، خود سجدے میں چلے گئے، چومنے لگ گئے، ماتھے پر لگانے لگ گئے۔ وہ جس کا نام اللہ ہے وہ کیا چیز ہے؟ اللہ کا رٹا تو لگایا، پانی پانی کرتے کرتے پیاس نہیں بجھے گی، ساری عمر کرتے رہو پیاس بجھے گی؟ ایک گھونٹ پانی کا پی لو، پانی نہ بھی کہو، آپ کے اندر ٹھنڈک آ جائے گی، پیاس بجھ جائے گی۔ ہر چیز کا یہی حال ہے۔ بلے شاہ صاحب فرماؤندے نے کہ بلا پی شراب تے کھا کباب، ہیٹھ بال ہڈاں دے بالن، ہیٹھ بال اگ چوری کر بھن گھر رب دا، تو ٹھگاں دے ٹھگ نو ٹھگ۔ کہندے تو چوری کرنی ہے، کسی دا گھر بننا، کہندے تیرے اندر رب بیٹھا، او دا گھر بن لا، بہت دولت ملے گی، ہر چیز ملے گی۔ اگے کہندے نے ہور سب گلڑیاں ایک اللہ اللہ دی گل، کچھ رولا پایا عالماں، کچھ کاغذاں پائی جھل۔ کہندے باقی ساریاں جڑیاں چھوٹی چھوٹیاں گلاں نے دنیا چ، جڑا کوئی اللہ دی گل کردا کہندے او گل ہے وڈی، وہ بھی رب العالمین ہے، وہ دی گل بھی وڈی ہے، وہ خود بھی وڈا ہے، اللہ اکبر بہت بڑا ہے، وہ دی گل بھی وڈی ہے۔ کہندے ہور سب گلڑیاں ایک اللہ اللہ دی گل، کچھ رولا پایا عالماں، کیونکہ اسی خود قرآن نہیں پڑھتے، حدیثاں نہیں پڑھتے، سیرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں پڑھتے، کوئی عالم کوئی مولوی سانوں کہندا ہے کہ نہیں اس طرح نہیں اس طرح اسی من جانے ہیں۔ کہندا کچھ رولا پایا عالماں، کچھ کاغذاں پائی جھل۔ کہندے پھر کتاباں دیاں مثالاں دیندے نے، فلانی حدیث 'ਚ یہ لکھیا ہے، فلانے قرآن 'ਚ یہ لکھیا ہے، یہ مولانا روم کہندا ہے، یہ بلے شاہ کہندا ہے، فلانا کہندا ہے۔ وہ جہدی گل سارے کردے نے وہ کتھے گیا؟ کوئی اور دنیا تے دکھاؤن والا ہے؟ کہندے او دی گل سنو، ہور سب گلڑیاں ایک اللہ اللہ دی گل، کچھ رولا پایا عالماں، کچھ کاغذاں پائی جھل۔ کہندے نے کہ جڑی ساری گل وہ ایک ہی اس رب دی ہے، چونکہ رب کسے نے دیکھیا نہیں، اس واسطے کدی عالم جڑے کاغذاں دا سہارا لیندے نے، کتاباں دا سہارا لیندے نے، کیونکہ اسی بھی انہاں دے پیچھے یہی نعرے ماردے ہیں، یا صحابہ کرام نو لڑاؤ گے یا اپنے پیسے بناؤن دی گل کرن گے، یا آخر تے کہن گے جی آ تویز ہے گا تو یہ آ کم کرے گا تو انہیں پیسے دے جاؤ۔ جڑے رب رسول دی دیکھن دی گل ہے وہ کوئی نہیں ہے۔ اگے ہور ایک حدیث قدسی 'ਚ اللہ تعالیٰ فرماؤندے نے کہ میں اپنے عاشقاں کو جانتا ہوں، انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے میرا تصور کیا۔ تصور ہر انسان کر رہا ہے، آپ کے ذہن میں کسی کی تصویر چل رہی ہے، اس کو تصور کہا گیا ہے، اور یہ ہر انسان ہر وقت کر رہا ہے۔ کسی کا بھی آپ نام لوگے، اپنے بیٹے کا، بیٹی کا، بیوی کا، کسی پھل کا، کسی چیز کا بھی، جیسے نام لوگے اس کا تصور سامنے آئے گا، کھایا ہوگا ذائقہ بھی آئے گا۔ ایک خدا بیچارہ ایسا نکلا
ساری عمر اللہ پیٹتے رہ گئے، اللہ کا تصور نہ آیا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیتے رہے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تصور نہ آیا۔ نور الہی، نور محمدی کا ذکر کرتے رہے، سنتے رہے، اس نور کا تصور نہ آیا۔ تو حدیث قدسی میں یہی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ میں اپنے عاشقوں کو جانتا ہوں، انہوں نے اپنی آنکھوں کے سامنے مجھے تصور کیا، مشاہدے میں مجھ سے خطاب کیا کہ میرے نال گل بھی کی تھی، اور میرے حضور مجھ سے کلام بھی کیا روبرو ہو کے۔ کہ حدیث شریف ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یہ وہ جگہ ہے پیشانی، یہاں اللہ کے عاشقوں کو ہر وقت اللہ تعالیٰ مسکراتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ یہ ہر انسان کے اندر ہے۔ آپ کی باڈی پوری مسجد ہے، یہ محراب ہے، یہاں اللہ تعالیٰ بیٹھے ہوئے ہیں۔ جنہوں نے کوشش کی، جنہوں نے پایا، میں حدیث کو بیان کر رہا ہوں، اللہ تعالیٰ مسکراتے ہوئے اس کو یہاں دکھائی دیں گے۔ ہر انسان کے اندر وہ بیٹھا ہوا ہے، انسان کوئی بھی دنیا کا ہو۔ علامہ اقبال صاحب فرماتے ہیں، فارسی کا ان کا شعر ہے، تانہ داری از محمد صلی اللہ علیہ وسلم، رنگ و بو از درود خود میلا نام او۔ کہتے ہیں جب تک تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا رنگ و بو حاصل نہیں کر لیتا، اپنے درود سے اس کے نام کو میلا نہ کر۔ ہم کہتے ہیں درود شریف پڑھو جی، درود شریف پڑھو۔ کہتے ہیں درود شریف اس پر واجب ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کا رنگ و بو حاصل کر چکا ہے، ان کے اخلاق کو اپنا چکا ہے۔ علامہ اقبال صاحب فرما رہے ہیں، میں نہیں کہہ رہا۔ کہتا تو اس پر درود بھیج کر اس کے نام کو میلا نہ کر، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کو میلا نہ کر، کیونکہ تیرے دماغ، تیری نیت ٹھیک نہیں ہے، تو اس کا رنگ و بو اپنانا نہیں چاہتا، تو اس کا نام لے کر ٹھگنا چاہتا ہے لوگوں کو، تو اس کا نام لے کر دنیا میں پاپولر ہونا چاہتا ہے کہ یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت مانتا ہے، تو اس کا نام لے کر قسم کھاتا ہے، جھوٹ بولتا ہے، تو اس کا نام لے کر ہیرا پھیری کر رہا ہے، تیرے اندر اخلاق اس کے نہیں آئے اور تو اس کو درود بھیج رہا ہے۔ کہتے اس کے نام کو میلا نہ کر درود بھیج کر۔ بہتر یہ ہے کہ درود سے پہلے اس کا اخلاق اور رنگ و بو اپنا لے، لوگوں کو نہ ٹھگ کہ میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق ہوں۔ عاشق وہ ہے جس نے اخلاقیات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اپنا لی، ان کی زندگی سے سبق سیکھا، ان کی زندگی کو اپنا لیا ہم نے۔ یہ محبت کرنا ہے، یہ عشق کرنا ہے اس ذات سے، ذات محمدی سے۔ آگے علامہ اقبال صاحب ایک اور فارسی کا شعر ہے کہ لا الہ گوئی بگو از روئے جاں تاز اندانے تو آید بوئے جاں۔ کہتے لا الہ کہتے ہو تو دل و جان سے کہو تاکہ تمہارے بدن سے روح کی خوشبو آئے۔ یہ بھی علامہ اقبال کا ہے۔ ہم لا الہ کا رٹا تو لگا لیا، اونچا اونچا پڑھتے بھی ہیں کہ لوگ کہیں کہ میں مسلمان ہوں۔ لا الہ کا پتہ ہی نہیں لا الہ ہوتا کیا ہے۔ لا تو اپنی باڈی کو لا کرنا، نفی کرنا اور اللہ کو دیکھنا۔ کہتے ہیں لا الہ کہتے ہو دل و جان سے کہو، آپ کی روح بھی کہے، دل بھی کہے، خیال بھی کہے، سوچ بھی کہے، تصور میں بھی آئے۔ لا الہ کہتے ہو تو دل و جان سے کہو تاکہ تمہارے بدن سے روح کی خوشبو آئے۔ آگے روم کا بھی ہے، ہرگز غیرت آں کہ دلش زندہ شد بعشق، شب است بر جریدہ عالم دو عالم ماں۔ کہتے ہیں کہ جس کا دل عشق سے زندہ ہو جاتا ہے اسے ہرگز موت نہیں آتی۔ زمانے کے اوراق پر ہمیشہ کے لیے ہمارا نام ثبت کر دیا گیا ہے کہ کون عاشق لوگ ہیں۔
کہتے زمانہ بھی عاشقوں کو پیچھے سے یاد کرتا ہے. ہم آج بلے شاہ کا کلام لیا تو وہ عاشق تھا، ہم اس کے مرنے کے بعد کتنے سو سال ہو گئے ہیں تو آج بھی اس کو زندہ ہے، اس کا نام لے رہے ہیں. کہتے عاشق کبھی مرتا نہیں ہے. تو بلے شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ عشق کی بات کر رہے ہیں کہ پتیاں لکھاں میں شام نو، پیا مینو نظر نہ آون، آنگن بنا ڈراونا کت بد رہن وہاون. کہندے نے میں اپنے یار نو خط لکھدا پیا واں پر میرا محبوب مینو نظر نہیں آتا. وہ دے بغیر مینو گھر بار ویڑے تو ڈر لگتا ہے، ہن میری رات کیویں گزرے گی. یہ ابتدائی عشق ہے کہ جدو سانو کسی نال بھی مرشد نال، مولا نال، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نال یا کسی جسمانی ہوندا تو جدو پہلے عشق ہوندا کدی پیغام دا سہارا لیا جاتا. اج کل تو میسج ہو جاندے نے، ویڈیو لنک تے بھی گل ہو جاندی ہے. اس وقت خط ہوندے سی، سنیہ ہوندے، بلکہ کبوتراں دتے جاندے سگے کہ میرا خط اتنے پہنچا دے. تو جدوں عاشق صادق ہو جاتا ہے، سچا ہو جاتا ہے، تو پھر انہوں کا ایک شعر ہے کہ پتیاں تو میں تب لکھوں جب پیا بسیں پردیس، تن میں، جاں میں، روح میں، سانس میں، واہ کو کیا سندیش. کہندے میں خط اس نوں لکھا نا جڑا میرے تو دور ہوئے. وہ تو میرے ساہ وچ بھی چل رہا ہے، میری جان وچ بھی ہے، میرے تن وچ بھی ہے، میرے من وچ بھی ہے. پتیاں تو میں تب لکھوں جب پیا بسیں پردیس، تن میں، جاں میں، روح میں، پران میں، واہ کیوں کیا سندیش. کہندے وہ تو میری حالت خود جانتا ہے کہ مینوں کس عشق دی اگ لگی ہے. کہندے اس نوں میں پتیاں کتوں لکھاں، میں خط کیوں لکھاں اس نوں، وہ میرے تو زیادہ مینوں جانتا ہے. یہی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہی واقعہ ہوتا ہے کہ جدوں سزا دیتی اس نوں اگ دی تو اس نوں اگ وچ سٹیا گیا. علامہ اقبال نے بھی اس تے شعر کیا ہے کہ عشق بے خطر کود پڑا نارے نمرود میں. نمرود نے سزا دیتی سی، عقل تھی محو تماشا لبے بام ابھی. تو اسی وقت حضرت جبرائیل امین آئے کہ ابراہیم میں اپنے پرانا اگ نوں بجھا دواں. کہندے نہیں، تیری ضرورت نہیں مینوں. کہندے تو اپنے مالک اگے، رب اگے دعا کر پھر. کہندے نہیں، وہ میری حالت تو میرے تو زیادہ جانتا ہے. میں دعا تو اس دے اگے منگا نا جڑا مینوں نہیں جانتا ہے. کہندے وہ میری حالت تو میرے تو بھی زیادہ جانتا ہے. میں تو وہ دی راضی برضا تے ہاں. ہن ساڈے اندر بھی کنگھی مار کے دیکھو، ایک چاہ دی پیالی نہ ملے تو اسی کی طوفان گھر وچ کھڑا کرتے ہیں کہ ٹائم سر کیوں نہیں ملی سانوں. وہ اگ وچ بیٹھا بھی یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں، نہ میں دعا منگنی ہے، نہ مینوں تیری اگ بجھاؤن دی لوڑ ہے. میں تو دعا مانگ. کہندا نہیں، وہ میرے تو زیادہ مینوں جاندا ہے. اگے کہندے نے پاندے پنڈت جگت کے پوچھ رہی، سارے بید پوتھی کیا دوست ہے الٹے باغ ہمارے. کہندے نے میں سارے جہان دے نجومیاں پنڈتاں نوں پوچھدی ہاں، کسے کچھ نہیں دسیا کہ میرا محبوب مینوں کدوں ملے گا. میں ہندوؤں دیا مقدس کتاباں نوں کیوں الزام دیواں. کہندے نے میرے مقدر ہی الٹے نے. اگے کہندے نے بھج سکاں تے بھج جاں سچ عشق فقیری، دوڑی تیلڑی چوگڑی گل پریم زنجیری. کہندے نے فقیر دا، سچے مرید دا جڑا عشق سچا ہوندا ہے، جے وہ مرشد دے در تو نسنا ہوئے تے نس جاوے. مرشد نے اپنے پریم دی عشق دی سنگلی دوری تیری چوڑی پائی ہوئی ہے. میں انہوں چھڈ کے جا نہیں سکدا. انہوں تو میرے ورگے ہور مل جان گے، منوں وہ دے ورگا کوئی نہیں ملنا. کہندے اسی بتھیرا نسدے ہیں لیکن اس نے عشق دی جڑی سنگلی ہے، زنجیری ہے،
वो सिर्फ एक नहीं, कहते दोहरी तेरी चौड़ी पाई हुई है कि एक तोड़ा लेगा, दो तोड़ा लेगा, तीन तोड़ा लेगा, चौथी तो नहीं तोड़ सकता। हुण वो जंजीर सानू दिसदी नहीं होंदी है। जिवें सानू साडी अकल, रूह, मन, शैतान, रब नहीं दिसदा, इवें उहदे इश्क दी, प्यार दी, मुर्शद दी जिहड़ी जंजीर साडे दिल नूं पाई हुई है, रूह नूं पाई हुई है, वो सानू दिसदी नहीं है। कदी कदी मन तड़ा के नसदा है जंजीरां नूं, कहंदे कित्थे तड़ाएगा, ना उन्हें इस जहान ते छड्डना, ना तैनूं अगले जहान ते छड्डना। उन्हें तो ठेका लै लिया कि जित्थों रूह आई है इनू मैं पहुँचा के छड्डना वा। असी दुनियावी तौर पर देखते हैं कि साडा मुर्शद जाण दा नफ़ा है या नुकसान है। सानू रूह दीयां गल्लां दा पता ही नहीं कि रूह की चीज़ है। अगे कहते ने पापी दोनों गुम होए, सर लागी जानी, गए अनैत कादरी, मैं कठिन कहानी। कहते ने मेरे मुर्शद की मेहरबानी नाल मेरे रूह के दोनों दुश्मन गुनाहगार पापी नफसे हमारा तो गुस्सा चले गए ने, गुम हो गए ने। लेकिन होर मुसीबत भारी पै गई है कि मेरे मुर्शद शाह अनैत कादरी रहमतुल्लाह अलैह भी दुनियावी तौर पर चले गए ने। मेरी ज़िंदगी बहुत दुखी हो गई है, कठिन कहानी बन गई है। मुर्शद नूं समझना बहुत मुश्किल है। जिन्नी जिन्नी सानू समझ देंदा है असी उन्हां नूं समझ सकांगे। जिन्ना जिन्ना वो राज अपना खोलदा है उन्ना उन्ना असी नूं पा सकांगे। असी वजूद नूं देखते हैं, मुर्शद वजूद नहीं हुंदा। वजूद उन्हें साडे वास्ते लिया होया है कि इंसान दा उस्ताद जिहड़ा इंसान हो सकदा, गधा घोड़ा नहीं हो सकदा। इस वास्ते इंसानी जिस्म पहन के आउंदा है। मेरे मुर्शिदां दा एक शेर है कि नाम है आदमी तो क्या, असल में रूह इश्क हूँ, सारी ज़मीं है मेरा घर, सारा जहां मेरा वतन। वो एक खास फिरके वास्ते नहीं आउंदे, मज़हब वास्ते नहीं आउंदे, सिलसिले वास्ते नहीं आउंदे, ना पुराने सिलसिलियां नूं मज़हबां नूं ढाउंदे ने ते ना कोई नवां बनाउंदे ने। वो सारियां वास्ते ही आउंदे ने कि कोई रूह, कोई इंसान इहदे विचों जे निकलना चाहे दुनिया गंदी विचों तो निकल सके। असी जद तक उहदे नाल परवाज़ नहीं करते सानू उहदा कुछ पता नहीं चल सकता। असी उहदे बाहरलियां सब कुछ देखांगे, इहदे ते गैस करांगे, इहदे ते अंदाजे लावांगे कि मुर्शद इदां दा हुंदा, मुर्शद इदां दा हुंदा, या मुर्शद इदां दा हो सकता है, या मुर्शद नूं असी इदां दे वेख्या है। नहीं, असी कदी उहनूं पछाण नहीं सकांगे जद तक असी भी उहदे वर्गे नहीं बनते, उहदे नाल परवाज़ नहीं करते, उहदा हुक्म नहीं मनते, उन्ने चिकर असी उहनूं कख भी जाण नहीं सकते की है, बल्कि कदी अपने नालों भी घटिया बंदा समझांगे, क्योंकि जो कहंदा असी वो करते नहीं है। तगे कहते ने एक फकीर दी गोदड़ी लगे प्रेम दे धागे, सुखिया होवे पी सुनावे कोई दुखिया जागे। कहते ने सानू मिसाल दे के गोदड़ी समझाउंदे पए ने कि जिवें गोदड़ी रंग बिरंगी होंदी है तो खूबसूरत लगती है, इवें लगता है जिवें किसी प्यार वाले धागे ला के बनाई है। इवें मुर्शद दे जिस्म की नज़दीकी होंदी है, उस बंदे नूं बड़ा सुख होंदा है अपने मुर्शद की नज़दीकी, और इंसान बड़ा खुश नसीब होंदा है कि जिन्हों मुर्शद का हुक्म मनना आउंदा है, नाल रहिंदियां होयां मुर्शद का हुक्म भी मनना आवे। नहीं तो उही नज़दीकी सानू उहदे कोलों कढ भी दिंदी है, क्योंकि असी कदी उहदी गल दा कदी कोई नुक्स कढांगे, कदी कोई नुक्स कढांगे, कदी कोई नुक्स कढांगे। इवें एक फकीर दा मैं वाकिया पढ़िया कि वो पानियों दी बाल्टियां भर भर के सूरज वाल नूं सिੱਟੀ जावे। किसी ने पूछया कि हजूरे की करदे हो? कहंदे फलानी थां संगी दे अग लगी तो मैं वो बुझा रहा वा। ਉਹਦਾ पता लगा, उन्हें टाइम नोट किया तो संगी नूं पुछया या टैलीफोन किया, उन्हें कहा हाँ इस टाइम मेरे अग लगी सी, तो पता नहीं किवें बुझ गई है। असी मुर्शद नूं की जान सकते हैं जद तक जिहड़ा बंदा इंसान हुक्म नहीं मनदा, अल्लाह अल्लाह नहीं करता। असी तो वजूद देखना कि वजूद उहदा बाल्टियां लैके तो पानी सूरज वाल नूं सिੱਟਣ दिया वा। असी उहनूं की जाणांगे? कुछ भी नहीं जान सकते। जिसने मुर्शद नूं अपने नाल रखिया है, जिसने उसनूं हाज़र नाज़र समझिया है,
जिसने समझा कि दस्ते खुदा चश्मे मस्ते खुदा, कि मेरे मुर्शद का हथ खुदा का हथ है, मेरे मुर्शद दी अखियां खुदा दी अखियां है, ਉਹਦਾ कदी काम नहीं रुकेगा। वो इंसान किते भी होएगा दुनिया 'ਚ, किसी मुसीबत 'ਚ भी होएगा, किसी खुशहाली 'ਚ भी होएगा, ਉਹਦਾ मालिक ਉਹਦੇ ਨਾਲ फिरता ਹੁੰਦਾ है। वो सिर्फ उसनूं ही पता ਹੁੰਦਾ है, होर किसी ਨੂੰ नहीं पता है। ਜਾਂ जिस ਨੂੰ ਜਿਤਲਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ है उसनूं पता होएगा, दूसरे ਨੂੰ किवें पता लग सकदा की गल है की नहीं है। तो ये कहते ने कि अपने मुर्शद की नज़दीकी और इंसान बड़ा खुश नसीब है कि जिहड़े मुर्शद दे नाल रह के तो हुक्म भी मनदा होवे। क्योंकि जिस्म विचों कदी कोई गल निकलती है, कदी कोई गल निकलती, कदी वो साडे अकल के मुताबिक हुंदी है, कदी नहीं भी हुंदी, कदी बिल्कुल ही आउट हुंदी है, नैगेटिव हुंदी है गल साडे दिमाग के मुताबिक। असीं तो बोल उठना है कि तुसीं ये की करदे पए हो जी, तुसीं ये की कीता जी, तुहानूं इदां नहीं करनी चाहिए जी। वो खनी वो कित्थे काम कर रहा हुंदा उस वेले, की करदा हुंदा है, असीं की जान सकते हैं उसनूं, असीं उसनूं कुछ ही नहीं जान सकते। तो जिहदा मुर्शद कोल ना होवे वो दुखी भी हुंदा है तो रात नूं जागदा भी है। दो तरह का मुर्शद कोल है। मुर्शद के तीन रूप ने, एक जिस्म लैके उही इश्क वाली रूह आउंदी है, वो साड़ी खिदमत करती है, खिलाने का पिलाने का रहायश का दरस का, कदी अखां नाल तवज्जो दिंदा है, कदी हथ नाल प्यार करता है, कदी थापी दिंदा है, कदी कुछ करता है। वो इत्थे एक कुली का काम कर रहा है, एक तुहाडा नौकर बगैर पे दे तनख्वाह दे तुहाडा नौकर बनिया हुंदा है। एक मुर्शद का यह रूप है जिहड़ा साडे सामने हुंदा है, जिहड़ा असीं इन्हां अखां नाल देख सकते हैं। एक मुर्शद का वो रूप है कि जदों असीं अपनी बाडी नूं खाली करके इत्थे पहुँचते हैं तो उत्थे भी हर संगी दे नाल है। वो हज़ारां की तादाद है, 14 संगी है, लखां की तादाद विच हर एक दे नाल इत्थे बैठा होया है। उन्होंने नूरी सरूप आख्या जाता है कि नूरी मुर्शद एक वो रूप हुंदा है। एक फिर ला मकान च हक मकान च जाने तो एक आवाज़ का रूप हुंदा है, उत्थे आवाज़ ही आवाज़ है। एक मुर्शद का वो रूप है, जिस खुशकिस्मत इंसान की आवाज़ खुली हुई है वह 24 घंटे मुर्शद उहदे नाल है। उस आवाज़ के रूप में उहदे नाल गल करो, सलाह करो, ख्याल करो, वो तुहानूं जवाब भी देगा, सब कुछ करेगा। ये तीन रूप मुर्शद दे हुंदे ने। इन्हां तिन्नां रूपां विच सानूं वो गुजारना चाहुंदा है, इत्थे बैठिया होया जींदियां जी, ताकि तिन्नों ही रूप अपना लैण। वो कोई चीज़ लुको के रखने वाला नहीं गा, वो कोई चीज़ छुपाउंदा नहीं गा कि मैं मरीदां नूं इत्थे तक रहण देना तो मैं अगां नहीं जाण देना। नहीं, असीं खुद नहीं उहदा हुक्म मनदे, असीं चूं चरां करदे हां उहदे हुक्म दे अगे। जदों भी असीं चूं चरां करदे हां वो अपनी जिहड़ी रहमत है विड्रा करता वा कि हजे इस काबल नहीं है, हजे इसनूं फिर शरीयत च लै जाओ, फिर तरीकत च लै जाओ, फिर मार्फत च लै जाओ, फिर अलबे मुढ़ों पढ़ाउणी शुरू करो। फिर चाहे इस दे वास्ते उसनूं दोबारा दुनिया ते लियाउणा पवे उस रूह नूं, वो लियाउंदा है। फिर वक्त दे मुर्शद उहनूं सोबत देगा, फिर भी असीं नहीं मनदे, क्योंकि साडे वर्गा हुंदा, हसदा खेडदा मखौल करदा, सब कुछ साडे विच रहिंदा, उहनूं असीं किवें समझ सकांगे। हाँ, उहदे कहणे दे मुताबिक असीं चलांगे, बातन च थोड़ी रूह साडी खिसके, फिर कुछ कुछ वो भी जिन्ना वो ज़ाहिर करेगा अपने आप नूं उन्ना ही हो सकदा, उस तो वध नहीं हो सकदा। अगे कहंदे ने प्रेम चल वसीए जिथे कंत हमारा, बुल्ला शौ तू मंगी हाँ जे दे नज़ारा। जिन्हां ने पाया है, देखो वो लिख गए ने कि इश्क की चीज़ है, पाया किवें जांदा, कहना किवें मनिया जांदा, लेकिन इसका तर्जमा भी, इसकी डेफिनेशन भी वही इंसान कर सकता जिसने कोई अमल किया है। मगन्ना किताबां तो सारिਆਂ ਦੇ ਕੋਲ लाइब्रेरियां भरियां पईयां, बाजार भरे पए ने बुले शाह दी किताबां दे नाल, होर फुकराए काम दी किताबां दे नाल भी भरे पए ने। कौन डेफिनेशन करेगा, कौन तारीफ करेगा, कौन इसकी वखरा वख इसनूं करेगा कि लफ्ज़ कित्थे दा, ये कित्थों बोलते पे ने, किहड़े मकाम की गल करते पे ने। हुण कहंदे ने आओ सारे असी मुहब्बत प्यार ते इश्क वाली दुनिया विच जाके आबाद हो जाइए। दुनिया नूं छड्डना नहीं। मैं फिर अर्ज करांगा, जिवें मुर्शद दे 3 रूप ने, इवें साडे भी 3 रूप ने। असी इस दुनिया च रहिंदियां होइआं, असी उस रूप नूं मुहब्बत वाले नूं अपना सकते हैं।
असी हर वेले साड़ी सोच मुहब्बत की, प्यार की, इश्क की बन सकती है। साडा मन की कहता कि नहीं वो तो मुर्शद है, वो तो रसूल पाक ने, वो तो अल्लाह है, वो तो हो सकते असी नहीं। नहीं भी वो साडे वास्ते पैगंबर आए ने सारे, अल्लाह ने साडे वास्ते सब कुछ किया होया है। ये दरस भी साडे वास्ते उन्हें जारी किया होया वा कि असी इस दुनिया च रहिंदे होया ही असी अपने आप नूं बदल लईए, अपनी सोच नूं बदल लईए। हुण हुंदा की है कि इंसान जिस्म नूं तो बदलदा है, सोच नूं नहीं बदलदा। सोच साडी बुनियाद है रूह की, सोच इंसानियत की बुनियाद है कि किस तरह का इंसान बनना है। पहले वो सोच बदली जाती है। मुर्शद अपनी तवज्जो नाल साडी सोच नूं बदलदा है कि बेटा पहले इन्हां अखां ना देखदा, इन्हां कन्नां ना सुनदा, इन्हां नूं बंद कर, अखां नूं भी कन्नां नूं अंदर देखना शुरू कर। पहले दिन कुछ ना कुछ दिखाउंदा है सानूं, इसे साड़ी सोच नूं टर्न देने वास्ते, बदलने वास्ते कि इन्हां नूं यकीन हो जाए कि साडे अंदर वो नूरे इलाही भी है, नूरे मुहम्मदी भी है, आवाज़े बिल हक भी है। तो हुण कहंदे ने कि आओ सारे असी मुहब्बत प्यार ते इश्क वाली दुनिया में जाके आबाद हो जाइए, जिथे साडा महबूब प्यारा सोहना रहिंदा है। बुल्ले शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह दी उस महबूब नाल मंगनी हो चुकी है। जिन्होंने भी इसमें आज़म मिल चुका है उन्होंने मंगनी हो चुकी है। तो मुर्शिद ने एक न एक दिन व्याह के ले जाने उस रूह नूं, जिन्ना मर्जी वो निठे, जो मर्जी करे, उसने नहीं छड्डना, क्योंकि उस नाल मंगनी हो चुकी है। उसने इसमें आज़म सानू बख्शिया है, वो नहीं छड्डदा। कहते बुल्ले शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह दे उस महबूब नाल मंगनी हो चुकी है। शायद उत्थे दीदार नसीब हो जावे ते साडा मिलाप हो जावे ते मैनू सदा दी खुशी मिल जावे ते सुकून मिल जावे। अगे कहते नींद गई किस देश नूं, वो भी वैरन मेरी, मत सुपने आ मिले, वो नींदर केड़ी। कहते हर इंसान सौंदा है, हर रोज़ सौंदा है, कभी दोपहर नूं, शाम नूं, सवेर नूं, जदों भी सौंदा है। कहता मेरे मौला मैनू वो नींद दे जिहदे विच तू आ मिले, सुपने विच, ख्वाब दे विच तू मिल जावे। देखो ना असीं कईयां नूं ख्वाब च मिलते हैं, कम भी करते हैं, सब कुछ मिलते हैं। कहते ने अखां दी नींद पता नहीं किहड़े देश नूं चली गई है, ये नींद भी मेरी दुश्मन बन गई है। मेरा महबूब मेरा मुर्शद मैनू ख्वाब विच मिले, इहो जी नींद कित्थे चली गई है। वो किहड़ी नींद होवेगी जद मेरा मुर्शद मैनू नींद विच ख्वाब विच नज़र आएगा। देखो उवें तो नहीं, लेकिन असी कदी दुआ मांग के सुते हैं कि बाहरों तो दीदार नहीं हुंदा, बातन च जाके भी दीदार नहीं हुंदा, तू ख्वाब विच तो आ सकदा वा, होर दुनिया भी तो आउंदी है ना। तेरे अगे तो कोई नहीं कदगन कि तू किसी को नहीं जा सकता। सानू तो है कि असी कदों अपनी रूह नूं समेटांगे तो इत्थे पहुँचांगे, तेरे अगे तो कोई नहीं है। तू मैनू ख्वाब विच ही अपना दीदार दे जा, दर्शन दे जा। अगे कहंदे ने रो रो जीवा गम करनी है दूना, नैनो नीर न चलन किसे पता टूणा, किसे कीता टूणा। कहंदे ने कि मैं रो रो के अपने दिल नूं तसल्ली दिंदा हाँ, पर गम वधदा जांदा है। मैं कहना है कि मेरे अखां विचों हंझू ना चलन, पर ये रुकने का ना ही नहीं लैंदे। पता नहीं किन्ने जादू कर देता है, टूणा कर देता है। साढ़े अल भी कभी ख्याल आता है कि सानू किसी ने किसी तवीत पाते ने, की होया है, किसी ने जादू कर देता है। भाई असी खुद ही जादू करना है, खुद ही टूणा करना है। जदों सानू उत्ते भरोसा हुंदा है, साडा कोई काम मुर्शद के हथों साडा चंगा हो जाता है, तो असी मुर्शद की बड़े बल्ले बल्ले करते हैं, उन्होंने कड़ी बड़ी याद करते हैं। जदों साडी मर्जी नहीं मन हुंदी, फिर छड्डो जी, किसी होर नूं फड़ो, किसी होर तो तवीत धागा लै लवो। फिर असी दोहरी मुसीबत विच पैने हैं। एक तो मुर्शद वालों नाफरमानी हो गई, मुख मोड़ लिया। दूजा है कि साडी रूह ने इसमें आज़म लिया होया, असी फिर डिग्रेड हो के थले उस वहदाहू ला शरीक तो जिहड़ी अपनी भरोसा सीगा, कॉन्फिडेंस सीगा, उन्होंने छड्ड के तो थले वालियां पीरां दे कोल असी चले गए हैं, जिन्हां दे कोल सिर्फ अग है,
ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਭੂਤਾਂ ਕੋ ਕੰਮ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਡਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੇਲੇ ਸਿਰ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਟਲ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਬੜਾ ਮੰਨਦੇ ਹਾਂ, ਲੇਕਿਨ ਰੂਹ ਦਾ ਜਿਹੜੀ ਨਜਾਤ ਹੈ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਕਦੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਅੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਪੀੜ ਪਰਾਈ ਜਰ ਰਹੀਆਂ, ਦੁੱਖ ਰਮ ਰਮ ਜਾਗੇ, ਰੂਮ ਰੂਮ ਜਾਗੇ, ਬੇਦਰਦੀ ਬਾहें ਟੋ ਕੇ ਮੁੜ ਪਾਛੇ ਲਾਗੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਬੇਗਾਨੀ ਪੀੜ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹਾਂ, ਦੂਸਰੇ ਦੇਸ਼ 'ਚ ਆਣ ਕੇ ਦੂਸਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਪੀੜ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਦੀ ਪਈ ਹਾਂ। ਮੇਰੇ ਜਿਸਮ ਦੇ ਰੂਹ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਦੁੱਖ ਪੈਦਾ ਹੋਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਮੇਰੀ ਨਬਜ਼ ਵੇਖ ਕੇ ਹਕੀਮ ਵੀ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਕੇ ਨੱਸ ਗਏ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਹਕੀਮ ਨੂੰ ਵੀ ਬੁਲਾਇਆ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਨੱਸ ਗਿਆ ਕਿ ਤੈਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਇਲਾਜ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ। ਇਹੋ ਹੀ ਹਾਲਤ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਖੁਸਰੋ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह ਦੀ ਵੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਰ ਖੁਸਰੋ ਰਹਿਮਤੁल्लाह अलैह ਹਜ਼ਰਤ ਨਿਜ਼ਾਮੁद्दीन औलिया ਦੇ ਬੜੇ ਚਹੇਤੇ ਮਰੀਦ ਸਨ, ਅਤੇ ਜਦ ਪ੍ਰੇਮ ਦੀ ਇਸ਼ਕ ਅਲਾਈ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਅਤੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਜੁਦਾਈ ਇਸ਼ਕ ਦੀ ਅੱਗ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਤਨ ਸੁੱਕ ਗਿਆ, ਅੱਖਾਂ ਪੀਲੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਬਿਮਾਰ ਪੈ ਗਏ। ਅਤੇ ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਹਕੀਮ ਨੂੰ ਬੁਲਾਇਆ। ਹਕੀਮ ਬੈਠਾ ਉਹਦੇ ਸਰਾਣੇ, ਨਬਜ਼ ਦੇਖੀ ਅਤੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਬਿਮਾਰੀ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਪਈ। ਅਤੇ ਅਮੀਰ ਖੁਸਰੋ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਫਾਰਸੀ 'ਚ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਹੈ, ਅਸਰੇ ਬਾਲੀਨ ਮਨ ਬਰਖੇਜ਼ ਐ ਨਾ ਦਾਂ ਤਬੀਬ, ਦਰਦਮੰਦੇ ਇਸ਼ਕ ਰਾ ਦਾਰੂ ਬਜੂਜ਼ ਦੀਦਾਰੇ ਨੇਸਤ। ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਐ ਤਾਂ ਨਾਦਾਨ ਤਬੀਬ ਮੇਰੇ ਸਰਾਣੇ ਤੋਂ ਉੱਠ ਜਾ, ਜਿਸ ਨੂੰ ਦੇਖਣੇ ਦੀ ਲਗਨ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਸਵਾਏ ਦੇਖਣ ਦੇ ਹੋਰ ਕੀ ਦੁਆ ਕੀ ਇਲਾਜ ਹੈ ਤੇਰੇ ਪਾਸ। ਜੇ ਇਲਾਜ ਹੈ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸ, ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਦੇਖਣ ਦੀ ਲਗਨ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੇ ਦੀਦਾਰ ਦੀ ਲਗਨ ਹੈ। ਤੂੰ ਆਪਣੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਫੋਲਦਾ ਫਿਰਦਾ ਕਿ ਇਹਨੂੰ ਫਲਾਣੀ ਦੁਆ ਦੇ ਦਈਏ, ਫਲਾਣੀ ਦੁਆ। ਨਬਜ਼ ਦੇਖਦਾ ਤਾਂ ਬਿਮਾਰੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਦੁਆ ਵੀ ਤੂੰ ਕਿਹੜੀ ਦੇਵੇਂਗਾ। ਉਸ ਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਵੀ ਮਖੌਲ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਮਜ਼ਾਕ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਇਹ ਕੰਮ ਤਾਂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਅਤੇ ਐਵੇਂ ਸੁੱਕਦਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਪੀਲੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਹਦੀਆਂ। ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਜੁਦਾਈ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਸਾਨੂੰ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਗਮ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਸਾਡਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਾ ਲੱਭੇ, ਕੋਈ ਮੁਸੀਬਤ ਆ ਜਾਏ ਸਿਰ 'ਤੇ, ਕੋਈ ਮੁਕੱਦਮਾ ਹੋ ਜਾਏ, ਦੇਖੋ ਦਿਨ ਰਾਤ ਅਸੀਂ ਸੌਂਦੇ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਹਾਲ ਦੇਖ ਲਓ, ਸਾਰਿਆਂ ਨਾਲ ਵਰਤਦੀ ਹੈ, ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਵਰਤਿਆ ਸਭ ਦੇ ਨਾਲ। ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਸੱਚੀ ਲਗਨ ਹੈ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਦੀ ਜਾਂ ਉਸ ਮੌਲਾ ਦੀ, ਉਹਦਾ ਫਿਰ ਕੀ ਹਾਲ ਹੋਵੇਗਾ। ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇੱਕ ਹੋਰ ਸ਼ੇਰ ਹੈ ਕਿ ਬਿਰਾ ਬਿਰਾ ਆਖੀਏ ਬਿਰਾ ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ, ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਹਿਜਰ ਜੁਦਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਆਂਸੂ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਬਿਰਾ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਕਹਿੰਦੇ ਬਿਰਾ ਬਿਰਾ ਆਖੀਏ ਬਿਰਾ ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ, ਜਿਸ ਤਨ ਬਿਰਾ ਨਾ ਉਪਜੇ ਸੋ ਤਨ ਜਾਨ ਮਸਾਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਜਿਸ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰੱਬ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ, ਹਿਜਰ ਦਾ, ਫਰਾਕ ਦਾ ਆਂਸੂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ, ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਇਵੇਂ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਕਬਰਸਤਾਨ ਹੈ। ਜਿਵੇਂ ਕਬਰਸਤਾਨ 'ਚ ਲਾਸ਼ ਪਈ ਹੈ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਇਵੇਂ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਫਿਰ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬਿਰਾ ਬਿਰਾ ਆਖੀਏ ਬਿਰਾ ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ, ਕਹਿੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਰਾ ਹਿਜਰ ਹੈ ਇਹ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਹੈ। ਉਸ ਸੋਹਣੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਲੈ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਆਪਣੇ ਕੋਲ। ਬਿਰਾ ਬਿਰਾ ਆਖੀਏ ਬਿਰਾ ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ, ਜਿਸ ਤਨ ਬਿਰਾ ਨਾ ਉਪਜੇ ਸੋ ਤਨ ਜਾਨ ਮਸਾਨ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਕਬਰਸਤਾਨ ਦੀ ਮਾਨੰਦ ਮੁਰਦਾ ਪਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਚਲਦੀ ਫਿਰਦੀ ਲਾਸ਼ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਸੋਜ਼ ਨਹੀਂ, ਤਪਸ਼ ਨਹੀਂ, ਇਸ਼ਕ ਨਹੀਂ, ਮਾਲਿਕ ਦੀ ਜੁਦਾਈ ਦਾ ਗਮ ਨਹੀਂ। ਕਹਿੰਦੇ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਚਲਦੀ ਫਿਰਦੀ ਲਾਸ਼ ਦੀ ਮਾਨੰਦ ਹੈ। ਉਹਦਾ ਨਾ ਕਦੀ ਕੋਈ ਹੌਕਾ ਨਿਕਲਿਆ ਹੈ, ਨਾ ਅੱਖਾਂ 'ਚੋਂ ਆਂਸੂ ਆਏ ਨੇ, ਨਾ ਲੰਬੀ ਸਾਂਸ ਭਰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰਾ ਮਾਲਿਕ ਕਦ ਮਿਲੇਗਾ। मेरे मुर्शिद का भी एक शेर है कि न दिल में पहली सी बेकली है, न आँखों में कांपते हैं आंसू, तमाम आसार ये कह रहे हैं कि शायद वो हमें भुला रहे हैं। क्योंकि जिहड़ा इश्क हुंदा है वो पहले मशूक दे दिल च पैदा होंदा है। मारूम ने इसने फारसी च आख्या है कि इश्क अव्वल दर दिले माशूक पैदा मीशवद, ताना सोजे परवाना शम्मा पैदा मीशवद। ਕਹਿੰਦੇ ਪਰਵਾਨਾ ਕਦੀ ਨਹੀਂ ਜਲ ਸਕਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਸ਼ਮਾ ਪੈਦਾ ਨਾ ਹੋਏਗੀ। ਇਸ਼ਕ ਕੋਈ ਮਾਈ ਦਾ ਲਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮਸ਼ੂਕ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਪਹਿਲੇ ਨਾ ਇਸ਼ਕ ਦਾ ਆਏਗਾ। ਇਵੇਂ ਰੱਬ ਦੇ ਦਿਲ 'ਚ ਪਹਿਲੇ ਇਸ਼ਕ ਆਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਕਿ ਰੂਹਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਮਿਲਾਉਣੀਆਂ, ਉਹਨੂੰ ਇਸ਼ਕ ਆਇਆ ਸਾਡੇ 'ਤੇ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਆਸ਼ਕ ਬਣੇ ਆ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਦਿਲ में पहली सी बेकली है कि वो हिजर और फराक जो मुर्शिद के पहले पहले हम गए थे तो उसने दी थी हमें।
نہ دل میں پہلی سی بے کلی ہے، نہ آنکھوں میں کانپتے ہیں آنسو، کہ اس کی جدائی میں آنسو بھی اب نہیں رہے، کہ تمام آثار یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ ہمیں بلا رہے ہیں، کہ مرشد نے ہمیں بلا دیا ہے۔ پہلے بھی بہت دفعہ درس میں آیا ہے کہ مرشد کی پیار کی یہ نشانی ہے کہ ہمیں کوئی دکھ نہیں، کوئی تکلیف نہیں، کوئی ٹینشن نہیں، لیکن ہمارے آنسو بھی اختیار چلتے ہیں۔ جب بھی چلیں گے اس وقت یہ مرشد یاد کر رہا ہوتا ہے۔ نہ دل میں پہلی سی بے کلی ہے، نہ آنکھوں میں کانپتے ہیں آنسو، تمام آثار یہ کہہ رہے ہیں کہ شاید وہ ہمیں بھلا رہے ہیں۔ جب آنکھوں میں نمی ہوگی، ہجر ہوگی، ہوکے ہوں گے، تو مرشد یاد کر رہا ہے۔ اسی کا ذکر سورۃ بقرہ میں آتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فاذکرونی اذکرکم، تم یاد کرو مجھے، میں یاد رکھوں گا تمہیں۔ واشکرولی فلا تکفرون، شکر ادا کرتے رہو میرا، نہ شکری مت کرو۔ جس حال میں مولا رکھے شکر کا دامن نہیں چھوڑنا چاہیے۔ ہم شکایت کا دامن لے آتے ہیں، بجائے شکر کے ہم شکایت لے آتے ہیں۔ ہمیں نہیں پتہ کل کیا ہونے والا ہے، ہمارے سے وہ کوئی چیز چھین لیتا ہے، ہمارا کوئی نقصان کر دیتا ہے، ہمیں نہیں پتہ کہ وہ نقصان نہ کرتا تو شاید کتنا نقصان ہوتا، اور ہمیں نہیں پتہ وہ چیز چھین لی ہے، شاید کچھ اور دینے والا ہے ہمیں۔ نہیں، ہم فوراً ہی شکایت منہ سے نکال دیتے ہیں کہ یہ ایسے تو نہیں ہونا چاہیے، یہ تو میری چیز تھی، یہ تو میں نے حق حلال سے بنائی تھی۔ حق حلال تو یہ کس نے دیا؟ اس نے توفیق بخشی ہوگی نا۔ ہم کہاں حق حلال کے پیدا کرنے والے ہیں؟ ہم تو منٹ منٹ میں جھوٹ بول رہے ہیں، ہیرا پھیری کر رہے ہیں، کسی کے خلاف سوچ رہے ہیں۔ ہمارا حق حلال کہاں سے آیا؟ اگر کوئی تھوڑی بہت توفیق دیتا بھی ہے تو وہ مولا دیتا ہے۔ ننگے آئے تھے، جاتے ہوئے کفن نصیب ہونا ہے کہ نہیں ہونا؟ کس پر غرور ہے، کس پر مان ہے؟ زیادہ ہم اس وجود پر کرتے ہیں۔ ابھی وہ اگلا لفظ نہ بولنے دے، پھر کیا مان رہ گیا، کیا غرور رہ گیا؟ اس تبدیلی جو آنی ہے، جس کو موت کا نام دیا گیا ہے، اس سے پہلے پہلے ہم نے اپنا بھلا کرنا ہے، خود کا، کہ ہم نے مرنا سیکھنا ہے۔ ہم نے وے اپ ہو کر یہاں بیٹھنا ہے، ہمارا ذکر یہاں چلنا چاہیے۔ نہیں کچھ دکھائی دیتا، کوئی فکر نہ کرو، اندھیرا اسی کا ہے، روشنی اسی کی ہے۔ ہم کہیں کہ روشنی آ جائے گی تو ہم منزل پر پہنچ جائیں گے، نہیں۔ حدیثیں پڑھ کر دیکھو، نور اور ظلمات کے 70,000 پردے ہیں خدا تک ملنے کے۔ نور بھی ایک پردہ ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ ہم نے نور دیکھا ہے، خدا بھی کوئی اور چیز ہے۔ یہ پردے ہیں ہمارے اندھیرے کے بھی، نور کے بھی۔ ہوتا کیا ہے، ہم بیٹھتے ہیں، کبھی من نہیں ٹکتا، کبھی کچھ دکھائی نہیں دیتا، تو ہمارا من بھاگ جاتا ہے کہ بنا تو کچھ نہیں جی، دکھایا تو کچھ نہیں، دکھا تو کچھ نہیں ہے۔ میں کہتا ہوں اسلام کی سٹڈی کرو۔ ہم آتے ہیں مرشد کے قدموں میں، جی ابھی چاہیے، دیتا ہے، اسی وقت دیتا ہے۔ ہم کتنے وفادار ہیں، سوال یہ پیدا ہوتا ہے۔ پھر کبھی ہم نے مرشد میں نقص نکالنا ہے، کبھی ہم نے کہنا مجھے انوائرمنٹ، ماحول نہیں ٹھیک ملا، میرا کام تب نہیں مانتا، کبھی ہم نے کہنا میری روٹی نہیں اچھی پکتی، کبھی ہم نے کہنا ہے کسی پر میں نے باتیں کی، اس سے ہو گیا۔ اپنے کو دوست نہیں دینا کہ میں نے سارا دن ورد کیا ہے، میں نے مرشد کا تصور لایا ہوں، یا خدا کا تصور لایا ہوں، یا نور الہی، نور محمدی کا تصور لایا ہوں اپنی آنکھوں کے سامنے۔ من نے دوش دوسروں پر دینا ہے کہ نہیں اس کی وجہ سے میری اللہ نہیں بن رہی، فلاں کی وجہ سے نہیں بن رہی، فلاں کی وجہ سے نہیں بن رہی۔ اپنے پر کوئی دوش نہیں دیتا ہے کہ میں نے کیا کیا ہے۔ کیوں ڈائریاں دی جاتی ہیں جب اسم اعظم ملتا ہے ہمیں، کہ ہم چن چن کر اپنی غلطیاں کو نکالیں، بے لحاظ ہو کر اپنی غلطیوں کو نکالیں۔ صرف یہ نہیں کہ ہم نے مرشدوں کو ڈائری بھیجنی ہے، اپنا خود احتسابی، خود احتساب کرو اپنا۔ ہم دوسروں کا احتساب کرتے ہیں، وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے، وہ ایسا ہے۔ تو آگے فرماتے ہیں
भाईया ज्योतिषिया एक सच्ची बात भी कहियो, जे मैं हिननी भाग दी चुप ना रहियो। कहते ने ऐ नजूमी भाई एक गल सच्ची सच्ची मैनू दसो, जे मेरी किस्मत विच बदनसीबी है इस बारे में चुप ना रहना, तुसी कह देना तू बदनसीब आ, तेरी किस्मत खोटी है। एक हनेरी कोठड़ी दूजा दीवा ना बाकी, बाहों फड़ के ले चले कोई संगी ना साथी। कहते ने एक तो हनेरी जगह है कबर दी गल करते ने, उत्थे रोशनी भी कोई नहीं है, मैनू जबरदस्ती फड़ के फरिश्ते लै जाणगे, उत्थे मेरा कोई संगी दोस्त मित्र नहीं। जिन्होंने खुश नसीबा इसम आज़म मिल चुका है, ये दौलत मुर्शद ने अपनी रहमत नाल बख्श दी सानू सारिਆਂ ਨੂੰ। ਉਹਨੂੰ परेशान होने की लोड़ नहीं, उस रूह ਨੂੰ मौत के वक्त मुर्शद करीम लैन आउणगे और उसनू इतनी खुशी होगी कि शादी तो भी ज़्यादा खुशी होएगी कि मेरा मुर्शद मौत के टाइम आ गया, इतनी दुख के टाइम आया है मैनू लैण वास्ते। तो आखिर तो दुआ है उस माल के कुल दे अगे, रब्बुल आलमीन दे अगे, ते रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लाह आलमीन दे अगे, तो जिन्ने भी पीर पैगंबर औलिया अज दिन तक दुनिया ते आए ने उन्हां सारियां दे अगे, तो खासकर अपने मुर्शद के कदमां ते सर रख के जिन्हां ने मेरे ते रहमत की है, तो मेरे ज़िये तुहाडे ते भी रहमत कर रहे ने कि सानू जिहड़ा अज असीं कलाम हज़रत बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह दा पढ़िया है सुनिया है, इत्ते अमल करने की तौफीक बख्शण ते सानू इश्क विच लै जाण, क्योंकि इश्क एक ऐसा रस्ता है, शार्टकट है। करनी हो रहा है, इश्क हो रहा है, करनी दी मंजिल दूर है, इश्क दी मंजिल बहुत शार्टकट है। कि सानू अपने मुर्शद उसनू तो असीं देखिया है ना, उस दे नाल इश्क ला देवे, फिर सानू अपना इश्क भी बख्शे, इश्क इलाही भी बख्शे, इश्क मुहम्मदी भी बख्शे। लेकिन पहली जिहड़ी बुनियाद है मुर्शद नाल इश्क होएगा तो असीं अगे इस इश्क नू वधा सकांगे। जिन्नी जिन्ना सानू मुर्शद नाल प्यार है उन्नी उन्नी वो रहमत वंडदा है, तो उसनू मंजिल ब मंजिल अगे लै जांदा है। तुहाडे सारिਆਂ ਦੇ आउण दा बहुत बहुत शुक्रिया ते हक मकाम ते पहुँचा के तो साडी रूह नू वासल कर दिंदा है। तुहाडे आउण दा बहुत बहुत शुक्रिया। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।